नाज़रीन, हमारा आज का मौजू है कातिलान हुसैन का अंजाम। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको दीन हक़ हुसैन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन किराम, ये ठीक है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यज़ीद पर ज़ाहिरी फतह हासिल न कर सके, अमर साद की फौज को शिकस्त न दे सके और शिमर के दस्ते जफा को रोक ना सके, लेकिन हकीकत शनास निगाहें देखती हैं कि असल फतह किसको हासिल हुई और हकीकी कामयाबी से कौन हमकिनार हुआ। यजीद ने तलवारों की चमक से इंसानी जिस्मों पर हुकूमत की, लेकिन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शेर तस्लीम और रज़ा की रूहानी कुव्वत से इंसानी दिलों पर हुकूमत कर रहा है। और यह भी ठीक है कि इसके सामने इसके जवान बेटे की लाश पर घोड़े दौड़े और इसके मासूम लख्ते जिगर ने इसकी झोली में दम तोड़ा और फिर इसका अपना सर भी नेज़े पर चढ़ गया और दुनिया वालों ने आले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौ निहालों को मैदान करबला में खाक और खून में तड़पते देखा। मगर दुनिया वालों को अभी ये देखना बाकी था कि खुदाई ताकत की खामोश तलवार जब जालिम इंसानों के सरों पर चमकती है तो फिर इनका नाम और निशान तक मिटा देती है। चुनाचे मुख्तार सकफी, जो किसी सल्तनत का बादशाह नहीं था, किसी ममलिकत का हुक्मरान नहीं था और इसके पास कोई ताकत और फौज नहीं थी, निहायत ही बेसरो सामानी के आलम में हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हिमायत में उठता है और फिर कुदरत इसका साथ देकर इस एक मामूली से इंसान को कूफा का हाकिम बना देती है। मुख्तार सकफी ने कूफे का हाकिम बनने के बाद जो पहला हुक्म जारी किया वो ये था कि जिसके घर से भी कातिलान हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की निशानदेही हुई और जिसने भी इन जालिमों को पनाह दी, इसके मकान की बुलंदी तक उखेड़ दी जाएगी और पनाह देने वाले के बाल बच्चों को भी तहे तैग कर दिया जाएगा। खुदा की शान बेनियाजी का करिश्मा तो देखो कि आज से कुछ जमाना पहले जिस कूफा में इब्ने ज़ियाद ने यह ऐलान करवाया था कि जिस घर से हजरत मुस्लिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उसके बच्चों की इत्तला मिली, इसके घर को मिस्मार कर दिया जाएगा। और आज इसी कूफा में मुख्तार सकफी का यह ऐलान होता है कि जिसने भी कातिलान हुसैन को पनाह दी, इसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। और वो कूफा वाले जिन्होंने इमाम पाक से धोखा किया, दगाबाजी और बेवफाई की, बेईमानी की, आज मुख्तार के इस खौफनाक ऐलान से कांप गए और मैदान करबला में जुल्म और सितम करने वाले पहाड़ों और जंगलों में छुपने लगे। मगर शायद वो ये नहीं जानते थे कि कहरे इलाही जब करवट लेता है तो फिर कौमे लूत को नेस्तो नाबूद कर देता है, कौमे लूत को सफाई हस्ती से मिटा देता है और बस्तियों की बस्तियां उजाड़ देता है। मुख्तार की फौज ने हर तरफ तलाश शुरू कर दी, फिर किसी को किसी तहखाने से और किसी को पहाड़ की खूह से और किसी को जंगल से पकड़कर शाम से पहले पहले तमाम कातिलान हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुख्तार सकफी के सामने हाजिर कर दिया। उमर साद को देखकर मुख्तार सकफी की आंखों में खून उतर आया और गरज कर बोला, ए दुनिया के कुत्ते, बता तुझे कौन सी सजा दूं जिससे मेरी और मुसलमानों के दिलों की वो आग ठंडी हो जाए जो तेरे नापाक हाथों ने करबला के मैदान में लगाई। उमर साद ने हाथ जोड़कर इल्तिजा की कि मैं बेकसूर हूं और मैं यजीद और इब्ने ज़ियाद के हुक्म के आगे मजबूर था, मुझ पर रहम करो। मुख्तार उमर साद की इस गुफ्तगू से और भी भड़क उठा और कहा कि मेरा आका हुसैन अलैहिस्सलाम कितना बड़ा बहादुर था कि जिसने अपनी आंखों से तुम्हारे जुल्म को देखा, मगर फिर भी इसने तुम्हारे आगे रहम की दरख्वास्त नहीं की। और फिर हुक्म दिया कि इसका बेटा हफस सामने लाया जाए और उमर साद के सामने इसके बेटे की गर्दन तन से जुदा कर दी जाए, ताकि जालिम उमर साद को मालूम हो जाए कि अकबर की लाश को तड़पता देखकर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दिल पर क्या गुजरी होगी। हुक्म की तामील की गई और उमर साद के बेटे हफस की लाश इसकी आंखों के सामने तड़पने लगी। उमर साद रहम रहम की दुखाई दे रहा था कि जल्लाद ने तलवार से इसका सर भी उड़ा दिया। इसके बाद शिमर लाइन का इंजाम होता है। साद को इस जुल्म और सितम की सजा देने के बाद मुख्तार ने शिमर से कहा
کہ تو ہی وہ بدبخت انسان ہے جس نے نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک چھاتی پر چڑھ کر گلے پر خنجر چلایا تھا۔ اٹھ اور پہلے میرے آگے وہ پلید ہاتھ کر جن سے تو نے خنجر اٹھایا۔ شمر رونے لگا اور کہنے لگا کہ مجھے عمر و سعد نے مجبور کیا تھا۔ مختار نے ڈانٹ کر کہا تجھے شرم نہیں آتی؟ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لال رضی اللہ تعالی عنہ نے تو مسکرا کر جان دی اور تو چلا رہا ہے، آگے کر وہ ہاتھ۔ شمر نے پھر درخواست کی کہ میں اس وقت بہت پیاسا ہوں، 2 گھونٹ پانی پلا دو۔ مختار نے پھر کہا اے ذلیل کتے، کیا تو نے جگر گوشہ بطول کو خنجر چلانے سے پہلے پانی پلایا تھا جو آج مجھ سے پانی مانگ رہا ہے؟ شمر نے ہاتھ آگے کیا، مختار نے تلوار ماری اور شمر کے دونوں ہاتھ زمین پر تھے، اور پھر مختار نے شمر کے گلے پر خنجر خود چلا کر اس کو ختم کیا۔ شمر کو اس کے کیے کی سزا دینے کے بعد مختار نے حرملہ سے کہا کیا تو ہی وہ سقی القلب انسان ہے جس نے امام پاک کی جھولی میں اصغر کے حلق پر تیر مارا تھا؟ اٹھ اور میرے سامنے کھڑا ہو جا۔ اور مختار نے فوجیوں کو حکم دیا کہ اس پر تیروں کی بارش کی جائے اور آخری تیر اس کے حلق کے آر پار ہو۔ حرملہ کی لاش ابھی زمین پر تڑپ ہی رہی تھی کہ خولی کو لایا گیا۔ خولی کو دیکھ کر مختار کا خون کھول گیا، آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں اور گرج کر بولا یہ ہے وہ سنگ دل اور دشمن خدا جس نے امام پاک کے سینے میں برچھا مارا تھا۔ اور پھر نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اقدس نیزے پر چڑھا کر ابن زیاد کے پاس اسی کوفہ میں لایا گیا تھا۔ اگرچہ اسے جتنی بھی سزا دوں میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوگا، مگر اس کی سزا یہ ہے کہ پہلے اس کے دونوں ہاتھ کاٹے جائیں اور پھر دونوں پاؤں اور پھر اس کے سینے میں برچھا مار کر واصل جہنم کیا جائے، اور پھر اس کا سر کاٹ کر اور نیزے پر چڑھا کر میرے سامنے لایا جائے۔ جلادوں نے پھر ایسا ہی کیا۔ ابن زیاد یہ خونی کھیل کھیل کر اور چمنستان مصطفیٰ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہری بری شاخوں کو کاٹ کر اور اس کے مہکتے ہوئے پھولوں کو توڑ کر اور پھر یزید سے موصل کی حکومت اس ظلم و ستم کے انعام میں حاصل کر کے ہر طرح سے بے خوف ہو کر بیٹھ گیا تھا، مگر اس ظالم کو یہ معلوم نہ تھا کہ خدا کی لاٹھی بے آواز اور اس کا قہر خاموش ہے، اور اسے یہ بھی معلوم نہ تھا کہ مختار قہر الہی کی صورت میں نمودار ہو چکا ہے، اور اس کے اشاروں پر ناچنے والے عمر و سعد، شمر اور خولی اپنے ظلم کی سزا پا چکے ہیں۔ مختار ثقفی نے ابراہیم مالک اشتر کو حکم دیا کہ ایک بھاری فوج کے ساتھ اس زیاد پر حملہ کیا جائے اور اس کو زندہ یا مردہ میرے سامنے پیش کیا جائے۔ چنانچہ ابراہیم بن مالک اشتر نے ابن زیاد پر حملہ کر دیا۔ اگرچہ ان کے پاس سامان حرب بھی کم تھا اور فوج بھی تھوڑی تھی، مگر چونکہ قدرت ان کے ساتھ تھی اور منشائے قدرت یہی تھا کہ قاتلان حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کے ظلم و ستم کی پوری پوری سزا ملے، اس لیے ابن زیاد کافی فوج اور ساز و سامان کے باوجود بھی مقابلہ نہ کر سکا اور نسلح کے متواتر کئی پیغام بھیجے، مگر اس کی کوئی چال بھی کامیاب نہ ہو سکی، تو خود میدان میں آیا اور ابراہیم کے ہاتھوں قتل ہو گیا، اور پھر اس کا سر بھی نیزے پر چڑھا کر کوفہ میں مختار ثقفی کے سامنے لایا گیا۔ یزید کے ان فوجی افسروں کو قتل کرنے کے بعد مختار نے حکم دیا کہ اب ہر وہ شخص جو کربلا میں عمر و سعد کے ساتھ تھا اس کو بھی قتل کیا جائے، اور نہر فرات پر قبضہ کرنے والوں، لاشوں پر گھوڑے دوڑانے والوں اور تیر چلانے والوں کا بھی خاتمہ کیا جائے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا، اور جب مختار تمام دشمنان اہل بیت اور قاتلان حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو واصل جہنم کر چکا تو فرمایا کہ ان کی سزاؤں سے میری آگ نہیں بجھی، یہ تو میں نے صرف اپنا فرض ادا کیا ہے، اصل سزا تو ان کو حشر کے دن ملے گی۔ اہل بیت اطہار پر ظلم و ستم کرنے کے بعد اطرت پیغمبر علیہ السلام کو اپنے قہر و غضب کے تیروں کا نشانہ بنانے کے بعد اور میدان کربلا میں آل مصطفیٰ علیہ السلام کو بھوکا پیاسا شہید کرنے کے بعد آخر یزید پر بھی وہ وقت آ ہی گیا جس سے نہ کوئی بادشاہ بچ سکا اور نہ ہی فقیر، نہ کوئی ولی اور نہ ہی کوئی پیغمبر، یعنی موت کا وقت
यजीद को मामूली सी दर्द कौलेंज हुई, मगर चूंकि ये दर्द जुल्म की सजा के इवज थी इसलिए अजाब बन गई। 3 दिन और 3 रातें बिस्तरे मर्ग पर तड़ता रहा। पानी का कतरा मुंह में डाला जाता तो वो भी तीर बनकर हलक में उतरता। रोटी का टुकड़ा खाता तो तलवार बनकर पेट में जाता। आखिर 3 दिन इस अजाब में मुब्तला रहने के बाद भूखा प्यासा एड़ियां रगड़ रगड़ कर और सर टपक टपक कर मर गया। मरने से पहले यजीद ने अपने बेटे मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाकर उमूर सल्तनत के मुतालिक कुछ वसीयतें करनी चाहिए, मगर इसने अभी शुरू ही किया था कि मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु चिल्ला उठा कि जिस हुकूमत की बुनियाद अहले बैत के खून से रखी गई है मैं इस हुकूमत पर थूकता भी नहीं। फिर भी यजीद के मरने के बाद लोगों ने इसके लड़के मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु को जबरदस्ती तख्त पर बिठा ही दिया, लेकिन अभी वो बैठा ही था कि चीख मार कर और ये कहकर उठ बैठा कि इस तख्त से मुझे हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के खून की बू आती है। और फिर वो अपने हुजरा में ऐसा छुपा कि 15 दिन के बाद उसकी लाश निकली।